2 मज़मून इमरानियात और इसका है चैप्टर नंबर 11। और चैप्टर नंबर 11 जो है उस चैप्टर में इसका नाम है आबादियात पाकिस्तान। और जैसा कि आप जानते हैं कल भी हमने इसी के बारे में डिस्कस किया था, यानी आबादियात पाकिस्तान जो है वो क्या होता है। तो चलें एक नज़र जो है वो दोबारा देखते हैं कि आबादियात पाकिस्तान जो है वो क्या है। और जैसा कि उसमें कल भी हमने पढ़ा था, पैदाइश, अमवात, नकल मकानी, यानी इसमें हमारी ज़िंदगी के किसी ख़ास या एक पहलू का मुतालिया नहीं होता, बल्कि इंसानी गिरोहों और अदारों का मुतालिया करती है। और साथ ही आबादी और इसके मुतालिक पैदा होने वाली सूरत हाल का भी मुतालिया इसमें शामिल किया जाता है, जिसमें ग्रोथ भी होती है, बर्थ रेट, डेथ रेट और माइग्रेशन, जो कि मुआशरे पर बहुत ज़्यादा असर और किरदार है जिसका। इसमें हमारे पास जो ज़्यादातर है वो ये बात सामने आती है कि रोज़ाना अफराद बहुत से पैदा हो रहे हैं, यानी पैदाइश का सिलसिला चल रहा है, डेथ का भी साथ साथ है और माइग्रेशन भी, जिससे खासी आबादी की जो है वो तशवीश पाई जा रही है और उसका अंदाज़ा जो है वो इसके अदाद शुमार से लगाया जाता है। और उसी में जो है हमारा आज का टॉपिक, इसका सवाल नंबर 2, आज का टॉपिक है हमारा उम्र और सनत के लिहाज से आबादी की तरकीब। तो चलें देखते हैं कि उम्र और सनत के लिहाज से आबादी की जो तरकीब है वो क्या है। इमरानियात के तलबा के लिए आबादी से मुतल्लक उम्र और सनत की बुनियादों पर मुतालिया एक बड़ा अहम मौजू है। देखें, इसको समझने की ज़रूरत है और यहाँ बहुत ज़्यादा कोशिश की कि इसको किस तरह से ये बहुत ज़्यादा मुतालिया करने पर इसका अहम मौजू ये कैसे बन गया, क्योंकि फ़र्द की ये दोनों पैदाइशी सिफात इसके मनसब को मुतय्यन करती हैं और आबादी के ढांचे में भी बहुत अहम किरदार अदा कर रही है। इसी में देखें 1998 की मरदमशुमारी के मुताबिक पाकिस्तान में 15 साल से कम उम्र के बच्चे 43.40% हैं, यानी 1998 की मरदमशुमारी के मुताबिक, और 14 साल से कम और 65 साल से ज़्यादा उम्र के लिहाज से लोग जो हैं वो डिपेंडेंट एज है, यानी वो जो है ये साढ़े 65 वाले ये उम्र इन्हसार में आ जाते हैं और उनका तनासब पाकिस्तान में 67.42% है। और किसी मुल्क की तरक्की का दारोमदार इस बात पर भी हो सकता है कि शरह इन्हसार क्या है। अगर शरह इन्हसार ज़्यादा है तो तरक्की पज़ीर मुल्क कहलाएगा, यानी अगर इसमें सवाल शरह इन्हसार का आ जाए और अगर यही चीज़ इस पर ज़्यादा है तो ये तरक्की पज़ीर मुल्क कहलाना शुरू हो जाएगा। अगर शरह इन्हसार कम है तो तरक्की याफ्ता मुल्क कहलाता है, यानी शरह इन्हसार के ज़्यादा होने पर तरक्की पज़ीर और शरह इन्हसार के कम होने पर तरक्की याफ्ता मुल्क। क्योंकि जिस मुल्क में शरह इन्हसार ज़्यादा होगी इससे मुराद ये ली जाती है कि इसमें कमाने वाले कम और खाने वाले अफराद ज़्यादा हैं। मुल्क में कमाने वाले अफराद 32.58% हैं, यानी यहाँ पे जो चीज़ उम्र और सन के लिहाज से जो आबादी की तरकीब थी उसमें यही चीज़ समझाने की कोशिश की जा रही है कि अगर इसी पर ये जो है डिपेंडेंट एज में ये सवाल अगर हो जाता है कि शरह इन्हसार क्या है, यानी मुल्क की तरक्की का दारोमदार भी तो इसी बात पर होता है ना कि शरह इन्हसार अगर ज़्यादा है तो ये तरक्की पज़ीर मुल्क कहलाता है, और अगर इसी में देख लें अगर ये शरह इन्हसार कम है तो ये तरक्की याफ्ता में आ जाएगा। तो इससे मुराद तो फिर यही ली गई कि यहाँ पर कमाने वाले जो हैं वो कम हैं और खाने वाले ज़्यादा अफराद हैं। तो मुल्क में कमाने वाले अफराद जो हैं वो 32.98% हैं। और नेक्स्ट में है जो हमारा था सनत के लिहाज से, अब देखते हैं उम्र के लिहाज से कि उम्र के लिहाज से जो है यही जो है इसकी शरह, इसमें इसकी खासियत उम्र के लिहाज से कितनी हो सकती है। यानी पाकिस्तान की आबादी को अगर 1981 और 98 की मरदमशुमारी के मुताबिक इसमें तकसीम किया जाए तो फिर हम इसमें देखें कि इसके अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक ये 14% भी हो सकती है। 60 साल से ऊपर अफराद का तनासब 6.9% भी हो सकता है। इसमें 15 साल से कम उम्र के जो बच्चे हैं वो 42.15%,
اور 15 سال سے 55 سال کی عمر کے افراد 49.4 اور 55 سال اور زائد عمر کے افراد 9.15%، 60 سال یا اس سے بھی جو زائد عمر کے افراد کا تناسب ہے وہ 7% ہے۔ اس میں اکثر کمانے والے جو ہیں وہ اس میں کمانے کے قابل نہیں ہوتے، بلکہ 15 سال تک کی عمر کے بچوں کا تناسب 42.5% ہے اور وہ بھی کمانے کے قابل نہیں ہے۔ اسی طرح عمر کے ابتدائی سالوں و آخری عمر کے سالوں کا مجموعہ تقریباً 50% ہے، جن کی زندگی کی ضروریات عمر کا درمیانی گروہ یعنی 15 سے 55 سال پوری کرتا ہے۔ وہ کمانے کے قابل تو ہیں لیکن ان کا تناسب تقریباً 50% ہے، یعنی آدھی آبادی کی روزی کی ضروریات باقی آدھا حصہ پورا کر دیتی ہے۔ اور نیکسٹ میں جو ہے ہمارے پاس وہ ہے صنف کے لحاظ سے۔ اس طرح صنف کو بھی بڑا عملی دخل حاصل ہے۔ ایشیائی ممالک اور خاص طور پر مسلمان ممالک میں صنف کے لحاظ سے بھی اگر اس کا تجزیہ کیا جائے تو اس میں یہ بات سامنے آتی ہے کہ صنفی تناسب کی بنیاد پر بھی شرعی انحصار مشرقی ممالک میں خود بخود بڑھ جاتا ہے، کیونکہ ہمارے ہاں پاکستان میں عورتیں تقریباً دوسرے مردوں پر ہی انحصار کرتی ہیں۔ مثلاً پاکستان میں صنفی تناسب جو ہے وہ 100 تناسب سے 108 ہے، یعنی 108 مرد اور 100 عورتیں، یعنی عورتیں کم ہیں، اور باوجود اس کی شرعی انحصار کے تحت ہماری عورتیں بھی اسی کے زمرے میں آ جاتی ہیں۔ اور اس کی سب سے بڑی وجہ ہمارے معاشرتی معمولات ہیں اور اسلامی روایات، جن سے عورت کو گھر سے باہر نکلنے اور کام کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اب معاشرتی تبدیلی کے ساتھ ساتھ عورتوں کی کثیر تعداد مردوں کے شانہ بشانہ کام کرنے لگی ہے، لیکن یہ تناسب بہت ہی کم ہے، اور اس میں بہت سے دوسرے صوبوں، پاکستان کے صوبوں کا صنفی تناسب کا سلسلہ جو ہے وہ جائزہ اگر لیا جائے تو تب ہمیں پتہ چل سکتا ہے یہ کتنے فیصد تک ہے۔ نیکسٹ میں ہمارے پاس ہے 1981 سے 98 کی مردم شماری۔ تو چلیے دیکھتے ہیں کہ 1981 اور 1998 کے دوران یعنی 17 سالوں میں پنجاب کی آبادی میں 47.3 اور 73.62 ملین کا اضافہ ہوا، 1.5 ملین کا سالانہ اضافہ، اور جو 15 لاکھ سالانہ بنتا ہے۔ سندھ کی آبادی جو ہے وہ 19 سے 30 اور 11 ملین کا اضافہ دونوں آبادیوں کے دوران ہوا، جو 0.6 ملین یعنی 6 لاکھ سالانہ کے حساب سے، اور بلوچستان کی آبادی میں 17 سالوں میں جو اضافہ تھا وہ 4.3 اور 6.5 یعنی 2.2 ملین ہوا، جو سالانہ 0.13 ملین ہوا، یعنی 1,30,000 افراد کے حساب سے سالانہ اضافہ ہوا۔ صوبہ سرحد میں اضافی اسی مدت کے دوران جو ہے 6.4 ملین ہوا، جو 0.38 ملین کے حساب سے سالانہ ریکارڈ کیا گیا، یعنی 3,80,000 افراد سالانہ کے حساب سے بڑھتے رہے۔ اور اس طرح سے جو ہے پنجاب کی آبادی میں 15 لاکھ سندھ کی آبادی اور 6 لاکھ سالانہ جو ہے بلوچستان کی، 1,30,000 سالانہ سرحد کی آبادی، اور اس میں جو ہے 80,000 افراد جو ہے وہ سالانہ کے حساب سے بڑھتے رہے ہیں۔ نیکسٹ جو ہمارے پاس پوائنٹ وہ ہے پاکستان کے صوبوں میں تقسیم اور ملین کے لحاظ سے۔ چلے آئے دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے جو صوبے ہیں وہاں پہ تقسیم اور ملین کا جو ہے حساب کتاب وہ کیا ہے، تاکہ اس سے ہمارے پاس جو ہے اس کی عمر کے لحاظ سے اس کی جو ہے ترکیب جو ہے سامنے آ جائے۔ یعنی پاکستان میں صنفی تناسب جو ہے وہ پہلے بھی 100% 108 سے تھا، اور اس کی شرعی انحصار جو ہے اس میں عورتیں بھی تو آتی ہیں جو کہ مردوں کے شانہ بشانہ کام کر رہی ہیں۔ ان میں جو خاصیت کے لحاظ سے جو پایا جا رہا ہے وہ معاشرتی تبدیلی ہے، اور معاشرتی تبدیلی کے ساتھ ساتھ بہت سی قلیل تعداد جو ہے عورتوں کی اس میں مردوں کے شانہ بشانہ کام کرنے کی تھی، کہ جو اکثر جگہ پر ان کی اجازت کا نہ ہونا، اور جیسا کہ 1972 کی مردم شماری میں 114 مرد اور 100 عورتوں کا تناسب تھا، اور اسی میں 108 سے 100 تھا 108 مردوں کا، اور اس کے بعد کا جو تھا وہ 6.4 تھا،
اور پنجاب کی آبادی جو تھی وہ 15 لاکھ تک تھی. تو اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے تو 1981 سے 98 میں دیکھا جائے تو اس کی تقسیم جو ہے وہ مردم افواج جو دیکھا جائے تو 0 سے 4 ہے، اور 1981 میں وہ 14.85 ہو جاتا ہے، اور 1998 میں وہ جا کے 14.05 تک ہو جاتا ہے. تو امید کرتی ہوں کہ یہاں تک آپ بہت اچھے سے سمجھ پائے ہوں گے. شکریہ.